दूसरे दिन कुर्बानी करना फिर उससे थोड़ा सा कम सवाब, तीसरे दिन कुर्बानी करना फिर उससे थोड़ा कम सवाब। कुर्बानी करो, कुर्बानी का गोश्त खाओ, मगर इतना याद रहे कि कुर्बानी के गोश्त का जो तरीका मेरे मुस्तफ़ा ने दिया है, मेरे आका ने फरमाया, मेरे मुस्तफ़ा की प्यारी शरीयत कहती है कुर्बानी के गोश्त के 3 हिस्से कर लो। 3 हिस्से करने के बाद में एक हिस्सा सदका कर दो, गरीबों में खैरात कर दो, गरीबों में बांट दो, एक हिस्सा अपने रिश्तेदारों में बांट दो, और फिर एक हिस्सा अपने लिए रख लो, एक हिस्सा अपने लिए रख लो मेरे अजीजों। मगर आज हमने मुआशरे में क्या देखा है, हम क्या देख रहे हैं? अल्लाह ताला के प्यारे रसूल की तालीम तो ये है गरीबों मिस्कीनों को खिलाओ, गरीबों मिस्कीनों में बांट दो, अपने रिश्तेदारों में बांट दो। मगर हम क्या करते हैं, 10 दिन तक अपनी फ्रिज में स्टोर करके रख दिया करते हैं, 15-15 दिन के लिए अपनी फ्रिज में स्टोर करके रख दिया करते हैं। इतना हमें जो है जरा सा भी ख्याल नहीं रहता कि हमने कुर्बानी की है तो गरीबों को भी इस बहाने से मिल जाए, गरीबों को भी इस मौके पर गोश्त मिल जाए। अरे तुम्हें अल्लाह ने दौलत दी है, माल दिया है, अल्लाह ताला ने मालो दौलत से नवाजा है, तुझको अल्लाह ने नवाजा है, तू पूरे साल खरीद के भी खा लेता है, तू हर तरह से खा लेता है। मगर उन गरीबों को देख लिया कर जो कुर्बानी के दिनों में तेरे मेरे देने की वजह से ही गोश्त खा लिया करते हैं। उन गरीबों के बच्चे मुंतजिर रहते हैं कुर्बानी में, हमारे पड़ोसी, हमारे महल्ले वाले, हमारे गांव वाले हमें गोश्त ला कर देंगे, हम पका कर खाएंगे। क्या कभी तुमने सोचा है तुम्हारे घर के अंदर तो 10 तरह के पकवान तैयार हो रहे हैं, मगर गरीब के बच्चे उस मौके पर भी इंतजार करते रह जाते हैं कोई गोश्त ला कर देगा। और कुछ गोश्त बांटने वाले ऐसे हैं जो रस्मन 2-2, 4-4 बोटियां तकसीम कर देते हैं। खुदा के लिए इतना तो दिया करो कि गरीब के बच्चे कुछ खा लिया करें, इतना तो दिया करो। और मेरा अपना मानना, और मेरा अपना नहीं बल्कि सूफिया का तरीका तो ये है, गोश्त भी गरीबों में दो, शरीयत कहती है एक हिस्सा मिस्कीनों को बांट दो, गोश्त भी दो। और अल्लाह ने तौफीक दी है, नवाजा है, तो इतना भी करो कि उसके साथ साथ ये भी देखो कि गोश्त तो दे दिया, अब इसके पकाने के लिए इसके पास में बाकी चीजें भी हैं या नहीं है। अगर नहीं है तो तुम उसको थोड़ी सी कुछ चीजें भी दे दिया करो, थोड़े मसाले भी दे दिया करो, ताकि वो गरीब बनाकर खा सके आसानी से। अल्लाह अकबर। मगर हमने देखा है बाज ऐसे भी लोग हैं जो ईद कुर्बानी का गोश्त रखते हैं, मुहर्रम तक खाया करते हैं। बकरीद के गोश्त में मुहर्रम का हलीम तैयार किया जा रहा, फ्रिज में स्टोर करके रख दिया। खुदा के बंदे, तूने जाना नहीं इस्लाम का मिजाज क्या है, तू समझा नहीं मेरे मुस्तफ़ा की तालीम क्या है, तो स्टोर करके रहता है। इस्लाम कहता है गरीबों को खिलाओ, इस्लाम कहता है गरीबों का ख्याल करो, बांटो, तकसीम करो। आओ मैं आपको बताता हूँ, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगंबर है। मूसा कलीमुल्लाह, कलीम उनका खिताब है, अल्लाह से कलाम करते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में एक इंसान है जो बेहद गरीब है, बेहद गरीब है। एक रोज हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ये तूर पर जा रहे हैं, उस गरीब के पास से आपका गुजर हुआ। वो गरीब देखता है, कहता है मूसा अलैहिस्सलाम कहाँ जा रहे हो? फरमाने लगे मैं अल्लाह से कलाम करने को हे तूर पे जा रहा हूँ। वो गरीब कहने लगा जा रहे हो तो मेरा एक मारूजा भी अल्लाह की बारगाह में पेश कर देना, मेरा एक पैगाम रब के हुजूर तक पहुँचा देना। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया बोल क्या है? कहने लगा मैंने आज तक कभी पेट भर के खाना नहीं खाया, मैं इतना गरीब हूँ कभी पेट भर के खाना न खा सका। अल्लाह अकबर। कहता है ऐ मूसा, अल्लाह की बारगाह में जा रहे हो, अल्लाह से इतना मेरा पैगाम कह देना, इतनी मेरी गुजारिश अर्ज कर देना कि परवरदिगार मेरे मुकद्दर का जो भी रिस्क है, जो सारी जिंदगी में मुझे रिस्क मिलने वाला है, मेरा खुदा वो रिस्क मुझे एक बार में अता कर दे, ताकि मैं एक बार तो पेट भर के खाना खा सकूं। कहता है परवरदिगार से कहना कि मेरा सारा रिस्क मुझे अल्लाह एक बार में दे दे, ताकि मैं एक बार तो कम से कम पेट भर के खा लूं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया ठीक है। परवरदिगार आलम की बारगाह में कोहे तूर पर अल्लाह ताला से जब हम कलामी हुई, बात हुई, तो इस गरीब का पैगाम भी अल्लाह तक पहुंचा दिया। या अल्लाह, वो गरीब कहता है सारा रिस्क मुझे दे दे एक बार में। अल्लाह वो कहता है कि एक बार तो भूख मैं अपनी मिटा सकूं, पेट भर के खाना खा सकूं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अर्ज किया, अल्लाह ने फरमाया ठीक है। परवरदिगार ने उसे उसका सारा रिस्क, उसकी जिंदगी भर का, उसके मुकद्दर में जो भी था अल्लाह ने अता फरमा दिया।
اب میرے عزیزو حضرت موسیٰ علیہ السلام تو آ گئے کوہ طور سے. کچھ وقت گزرا, ایک دن موسیٰ علیہ السلام کا اس طرف سے گزر ہوا. آپ دیکھ کر حیران ہو گئے. وہی غریب جو کل کہہ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے میرے سارے مقدر کا رزق ایک بار میں دے دے تاکہ میں ایک بار پیٹ بھر کے کھا سکوں, وہ انسان ہے, اسی کے گھر پہ لنگر چل رہا ہے. غریب آ رہے ہیں, کھا کے جا رہے ہیں, اللہ کے نام پہ لوگوں کو کھلا رہا ہے. لوگ آ رہے ہیں, کھا کھا کے جا رہے ہیں. اب حضرت موسیٰ نے دیکھا, حیران ہوئے, اس غریب کے پاس اتنی دولت کہاں سے آئی, اس کے پاس اتنا مال کہاں سے آیا, یہ لنگر جاری کیے ہوئے ہے. آپ حیران ہیں. پتہ کرنے پر معلوم ہوا یہ تو روز اسی طرح سے کھلاتا ہے, روز اس کے دروازے پہ آتے ہیں غریب, روز کھا کے جاتے ہیں, سیر ہو کے جاتے ہیں, شکم سیر ہو کے جاتے ہیں. اللہ اکبر. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پروردگار سے عرض کر دیا, اے میرے مولا, اے رب لم یزل ولا یزال, میں سمجھا نہیں معاملہ کیا ہے. اے مولا, جو اتنا غریب کہ اسے ایک دن بھی پیٹ بھر کے کھانے کو نہ ملا, اب اس کے گھر پہ لنگر چل رہے ہیں, وہ لوگوں کو کھلا رہا ہے, روز لنگر ہے. یا اللہ, اس پر اتنی دولت, اتنا مال کہاں سے آیا؟ اللہ نے فرمایا, موسیٰ, وہ انسان بڑا سیانہ نکلا, بڑا چالاک نکلا. یا اللہ, ماجرا کیا ہے؟ پروردگار نے فرمایا, میں نے جب اسے اس کے مقدر کا سارا رزق دے دیا, اس نے خود نہیں کھایا, اس نے وہ سارا غریبوں کو کھلا دیا, یتیموں مسکینوں کو کھلا دیا. تو میرا تو وعدہ ہے کہ جو میری راہ میں میرے نام پہ خرچ کرے گا یا میرے نام پہ بھوکوں کو کھلائے گا, میں اسے مزید عطا کرتا جاؤں گا, میں اسے اور زیادہ عطا کرتا جاؤں گا, میں نعمتیں بڑھاتا جاؤں گا. اللہ فرماتا ہے, وہ بڑا سیانہ نکلا, میں نے اسے دیا, اس نے غریبوں کو کھلایا, پھر میں نے اور دیا, نعمتیں بڑھائیں, وہ اور کھلا رہا ہے, وہ کھلاتا جا رہا ہے, میں بڑھاتا جا رہا ہوں, وہ لوگوں کو کھلاتا جا رہا ہے. اور میرا تو وعدہ ہے, جو میری راہ میں ایک خرچ کرے, میں اسے ایک کے بدلے 10 عطا کرتا ہوں. وہ ایک کو کھلاتا ہے, میں اسے ایک کے بدلے 10 کا رزق دیتا ہوں. وہ 100 کو کھلاتا ہے, میں 1000 کا اس کو دے دیا کرتا ہوں. وہ بڑا سیانہ نکلا, وہ بڑا ہوشیار نکلا, وہ غریبوں کو کھلاتا جاتا ہے, میں اس کا مال بڑھاتا جاتا ہوں. یہ ہے غریبوں کو کھلانے پر اللہ تعالیٰ نعمتیں بڑھاتا جاتا ہے. پروردگار نعمتوں میں اضافے فرماتا ہے, مگر یہاں فریج میں 10 دن کے لیے سٹور کر کے رکھ دیا, کسی غریب کو نہیں کھلائیں گے, سارا خود کھائیں گے. کبھی کباب بنا رہے ہیں, کبھی جو ہے الگ الگ قسم کی ڈشز تیار ہو رہی ہیں. یوٹیوب پر اس وقت دیکھو, ٹرینڈ چلا ہے, فیس بک پر دیکھو, نئے نئے طریقوں کے پکوان, وہ کک بیٹھے ہوئے سکھا رہے ہیں. آ رہی ہے بقرعید, آ رہی ہے یہ کباب بنانا, اس طرح کا قورمہ بنانا, اس طرح سے بکری کی چاپ بنانا, اس طرح سے آپ یہ کرنا, سارا سکھا رہے ہیں. ارے خدا کے لیے ٹھیک ہے, جس طرح سے تمہیں کھانا ہے بناؤ کھاؤ, مگر غریبوں کو ضرور کھلانا. شریعت کہتی ہے, اسلام کہتا 3 حصے کرو. 3 حصے کرنے کے بعد میں ایک حصہ غریبوں, یتیموں, مسکینوں میں بانٹ دو, دوسرا حصہ اپنے رشتہ داروں میں بانٹ دو, جو تیسرا حصہ بچے وہ اپنے لیے رکھ لو. اور ایک چیز میں یہاں پر اور ایک مسئلہ بیان کر دوں, جو حصوں والی قربانی ہوتی ہے, 7 لوگ مل کر ایک بڑا جانور لے کر قربانی کرتے ہیں. بعض جگہوں پر دیکھا گیا جب گوشت تقسیم ہوتا ہے تو اندازے سے تقسیم کر دیا کرتے ہیں, اتنا تجھے, اتنا تجھے, اتنا تجھے. کہتے کم زیادہ ہو جائے تو معاف کر دینا, سب اپنے ہی لوگ ہیں. لیکن اسلام کہتا ہے ایسا ہرگز نہ کرنا, ناپ کے تول کے دینا, برابر دینا. ایک بوٹی کسی پر کم نہ جائے, ایک کسی پر زیادہ نہ جائے, اس لیے کہ ایک دوسرے میں آپس میں تو تم انڈرسٹینڈنگ ہے, کہہ رہے ہو کہ ایک دوسرے کو معاف کر دیا. لیکن اللہ کا دین, اللہ کا پیارا مذہب, پروردگار کا عطا کردہ مذہب اور مصطفیٰ کریم کی دی ہوئی شریعت کہتی ہے ناپ کے تول کے وزن کر کے برابر تقسیم کرو, کم زیادہ نہ ہونے پائے. تو ہر حال میں اس کا خیال کریں, کم زیادہ نہ ہونے پائے, اندازے سے کام نہ لیں, پورا وزن کریں, برابر ایک دوسرے پہ جانا چاہیے. 7 جو حصے دار ہیں ان 7 پر برابر گوشت پہنچے. مگر یہاں چل رہا ہے بس جیسے بھی چل رہا ہے. خدا کے لیے قربانی کر رہے ہیں, پیسے خرچ کر رہے ہیں, 5000 10,000, 5000 میں 4000 میں حصہ لے رہے ہیں, 5-6 ہزار میں حصہ لے رہے ہیں, یا آپ 10, 15, 20 ہزار کا کوئی جانور بکرا وغیرہ لا کر قربان کر رہے ہیں, ذبح کر رہے ہیں, تو آپ اس پیسے کو خیال رہے کہ یہ قبول ہو جائے قربانی, رب کے حضور پیسہ بھی برابر